अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रात गए भारतीय मीडिया की जानिब से जंग का ऐलान कर दिया गया है। मोदी की जानिब से भारतीय फ़ौज को ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि वो किसी वक्त भी पाकिस्तान पर धावा बोल सकते हैं। भारतीय मीडिया टाइम्स नाउ की जानिब से इस बात की तस्दीक कर दी गई है कि मोदी ने अपनी फ़ौज को ख़ास तौर पर आर्मी चीफ को ग्रीन सिग्नल दिया है कि हमारी तरफ से आपके पास फुल फ्लैज इख्तियारात हैं, आज़ादी है, जिस जगह पर चाहें जो वसाइल आप इस्तेमाल करना चाहें आप पाकिस्तान पर धावा बोल सकते हैं। दूसरी तरफ अब से कुछ देर पहले वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ की जानिब से अमरीकी न्यूज़ चैनल CNN को एक इंटरव्यू दिया गया है, जिसमें उनकी जानिब से ये कहा गया कि हमारे पास क्रेडिबल इंफॉर्मेशंस आ चुकी हैं, हमारे पास मुस्तनद ख़बरें हैं कि इंडिया पाकिस्तान पर हमला करने जा रहा है। उन्होंने कहा कि हम इसलिए ये बता रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क है, पाकिस्तान नॉन परमानेंट मेंबर है अक़वाम मुत्तहिदा का, तो हम दुनिया को अब से ख़बरदार करना चाहते हैं कि अगर हमला हो जाता है तो फिर दुनिया इसके अंदर अपना किरदार अदा करे। तो ये सूरत हाल है। भारतीय मीडिया की जानिब से भी जंग का दावा हो चुका है। दूसरी तरफ वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ ने अमरीकी मीडिया पर बैठ के इस बात की तस्दीक कर दी है कि हमारे पास क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है कि हम पर हमला हो सकता है। जबकि कल आर्मी चीफ का टीला फायरिंग रेंज में जाना, वहाँ पे मिसाइल चलाना, फिर टैंक पर खड़े होकर नारे तकबीर लगाना और ये कहना कि भारत ने अगर जारहियत की तो हम मुंह तोड़ देंगे, तो ये सारी चीज़ें, फिर जिस तरह से फ़्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल हो रहे हैं, आज भी खबरें आई कि पाकिस्तान लाहौर से कुछ फ़्लाइट्स जिन्होंने सियालकोट एयरपोर्ट पर लैंड होना था लाहौर से, अभी वो सियालकोट की तरफ जा रही थी तो उनका रुख मोड़ दिया गया, वापस भेज दिया गया। इससे पहले गिलगित बल्तिस्तान वाला और लाहौर से इस्लामाबाद वाला फ़्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल हुआ। और आज खबर ये भी आई कि लाहौर से कराची जाने वाली जो फ़्लाइट्स हैं उनको भी किसी हद तक बंद किया गया। और जो LOC पर चौकियां तबाह हो रही हैं, ड्रोन्स मार गिराए जा रहे हैं, कशीदगी बढ़ी हुई है। और मुसलसल मैं आपको खबरें दे रहा हूं कि किस तरह भारतीय नेवी और उनके जदीद तरीन जो वॉरशिप्स हैं वो इस वक्त मैदान में उतरे हुए हैं। और फिर जिस तरह से भारतीय राफेल्स ने भी पाकिस्तान में घुसने की कोशिश की और पाक फ़िज़ाइया ने बर वक्त उन्हें निशाना बनाते हुए उनका सिस्टम हाईजैक करके उन्हें वापस मुड़ने पर मजबूर किया। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिसे आप कह सकते हैं कि ये सिर्फ रोमर्स नहीं हैं या मीडिया की अफवाहें नहीं हैं। जिस तरह से भारत पाकिस्तान पर डिजिटल स्ट्राइक कर रहा है, मुख्तलिफ चैनल्स बंद कर रहा है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल भी किसी तरीके से अब भारत में पहुंच ही नहीं सकता। तमाम यूट्यूब चैनल्स बंद हैं, ट्विटर अकाउंट्स बंद हैं, इंस्टाग्राम अकाउंट्स बंद हैं। और अब तो वो मुख्तलिफ टिकटॉकर्स जिनको भारत ने, हुकूमत ने पाला, इस्टेब्लिशमेंट ने पाला, जिनको फ़ंड दिए, जिनसे प्रमोशंस करवाते रहे, अब वो डर रहे हैं भारत का नाम लेते हुए। उनसे सवाल होता है भारत से मुतालिक तो वो डर जाते हैं कि कहीं भारत हमारा अकाउंट ना बंद कर दे और हमारी इंडियन ऑर्डिनेंस ना चली जाए। अंदाज़ा करें, आप देखें कल भी इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात नहीं करवाई गई, बहनों की पहले भी मुलाकात नहीं होती, इतना सेंसिटिव वक्त है। उसके बावजूद वो जो मखसूस पाकिस्तान के अंदर PTI का सोशल मीडिया कह लें या PTI से वाबस्ता लोग हैं, वो आज मुल्क के हक़ में आवाज़ उठा रहे हैं, बयानियाँ प्रमोट कर रहे हैं। लेकिन वो जो इस्टेब्लिशमेंट ने पाले थे लोग या जिनको मुसल्लत किया वो भाग रहे हैं, वो कहीं पर नज़र नहीं आते। यानी वो ये सोच रहे हैं कि अगर इंडियन ऑर्डिनेंस चली गई तो चंद डॉलर्स का नुकसान ना हो जाए। वो तो ज़रा भी रिस्क लेने के लिए तैयार नहीं है। कहाँ पे नज़र आ रहे हैं? इवन आपको वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहाँ पे नज़र आ रहे हैं, हुकूमती वज़रा कहाँ पर नज़र आ रहे हैं? यानी कहीं पर नज़र नहीं आ रहे। और क्या कहते हैं हुकूमती वज़रा? ख्वाजा आसिफ क्या कहते हैं, जिसने इस मुल्क का दिफा करना है, जो वज़ीर दिफा है? ख्वाजा आसिफ का आज एक और बयान आया जिसके अंदर पहले तो वो खच मार रहे थे ना कि हमने गन घोला है, हमने दहशतगर्दों को पाला है। आज ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हम तैयार हैं। इससे पहले शहबाज शरीफ भी ये ऐलान कर चुका है कि हम तैयार हैं तहकीकात करवाने के लिए, हम तैयार हैं, हम गैर जानिबदार तहकीकात करवाने के लिए तैयार हैं। आज ख्वाजा आसिफ ने ऑफिशियल स्टेटमेंट दी कि हम चाहते हैं अक़वाम मुत्तहिदा की टीम बने, वो पहलगाम वाक़े की तहकीकात करे, हम बेकसूर हैं, या फिर 2 से 3 मुल्कों की एक कमेटी बने और वो तहकीकात कर ले, या फिर एक्सप्रेस का वाक़या हुआ। ये मुल्क की तारीख़ का नहीं, दुनिया की तारीख़ का एक अनोखा वाक़या था जहाँ पे कुछ 24 से 48 घंटों के लिए पूरी की पूरी ट्रेन हाईजैक की गई यानी दहशतगर्दों की जानिब से। पाकिस्तानी इदारों के पास सबूत मौजूद हैं कि इसके पीछे भारत था। पाकिस्तानी इदारों के पास सबूत हैं कि BLA को पैसे कहाँ से आते हैं, इंडिया से आते हैं। तो आपने जब भारत पर इल्ज़ाम लगाया कि इसके पीछे भारत का हाथ है,
آپ نے ثبوت بھی دیے، مسلسل جو ڈی جی ISPR ہیں وہ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، اس کے اندر وہ ثبوت رکھ رہے ہیں۔ اس سے پہلے انٹرنیشنل کمیونٹی کو پاکستان ڈوزیئر دے چکا ہے کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی کرواتا ہے۔ پچھلے 2 سالوں میں پاکستان میں کتنے ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہیں جس میں را ملوث تھی اور انہوں نے ذمہ داری قبول کیا ہے، آپ نے الزامات لگائے۔ کبھی بھارت نے نہیں کہا کہ بھائی ہمارا قصور نہیں ہے، ہمارا قصور نہیں ہے، تحقیقات کرا لو۔ انہوں نے کہا کہ ہاں کیا ہے، کر لو جو کرنا ہے، یا وہ خاموشی اختیار کرتے ہیں، مانتے ہی نہیں ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم نے کیا ہے، جو کرنا ہے کر لو۔ اتنا بڑا واقعہ ہوا جعفر ایکسپریس والا، آپ چیخ چیخ کر کہتے ہیں کہ بھارت ملوث ہے۔ بھارت نے ایک دن نہیں کہا کہ بھائی ہم ملوث ہیں یا نہیں ہیں، تحقیقات کروا لو۔ ادھر شہباز شریف نے ہاتھ جوڑے ہوئے ہیں کہ خدا کے لیے تحقیقات کروا لو، تحقیقات کروا لو، غیر جانبدار تحقیقات، ہم ملوث نہیں ہیں، پوری دنیا کو پتہ ہے کہ آپ ملوث نہیں ہیں۔ اور جس طرح کا فالس فلیگ بھونڈا انہوں نے کیا ہے، جتنا لو لیول کا سکرپٹ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے، کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ اس کے اندر پاکستان ملوث ہے۔ بلکہ سب کہتے ہیں، ایون بھارت کے سابقہ را چیف کا بیان میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، بھارت کے جو سابقہ را کے چیف ہیں ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان ملوث نہیں ہے۔ انڈیا کی خفیہ ایجنسی را کے سابق سربراہ امرجیت سنگھ دولت نے کہا کہ پہلگام واقعہ انڈین سیکیورٹی اداروں کی ناکامی کی وجہ سے ہوا، تاہم اس معاملے پر انڈیا اور پاکستان کو باقاعدہ کوئی جنگ نہیں کرنی چاہیے بلکہ بیٹھ کے بات چیت کرنی چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ہماری اپنی ناکامی ہے، پاکستان کا قصور نہیں ہے۔ ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں، اندر سے لوگ کہہ رہے ہیں، ان کے میڈیا کے اندر جو غیر جانبدار لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں، امریکہ کہہ رہا ہے کہ 5 منٹ کے اندر کون سا الزام لگتا ہے، لیکن آپ لوگ اتاولے ہوئے پڑے ہیں کہ تحقیقات کروا لو، تحقیقات کروا لو۔ 2019 میں اسی طرح کا معاملہ ہوا تھا، خان نے کہا تھا کہ آؤ ذرا کرو حملہ، منہ توڑ دیں گے تمہارا، تم یاد رکھو گے، اور اس کے بعد منہ توڑا بھی تھا۔ اب یہ کہتے ہیں تحقیقات کرواؤ، یعنی اپنا موقف آپ کمزور کر رہے ہیں نا۔ کس بات کی تحقیقات؟ جب آپ ملوث نہیں ہیں تو آپ ملوث نہیں ہیں، جو ہوتا ہے ان سے کر لیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اور پھر مولانا فضل الرحمان کی جانب سے آج بڑا واضح موقف دیا گیا، کوئی اور بات کرتا تو کہتے کہ غداری ہو گئی صورتحال میں۔ فضل الرحمان نے کہا کہ اس کا اعتراف کر لو، یعنی اسٹیبلشمنٹ اس بات کا اعتراف کر لے کہ موجودہ صورتحال میں آپ کی پشت پر طاقتور سیاسی قوت نہیں ہے، آپ کو بھی عوامی پشت پناہی اور سیاسی قوت کی ضرورت ہے۔ جب سیاسی قوت کی ضرورت ہے پشت پناہی کی، اس وقت بھی ملاقات خان سے نہیں ہونے دی جا رہی۔ تو مولانا نے کہا کہ یہ بات ذہن میں رکھ لو، جنگ کی صورتحال بنی ہوئی ہے اور آپ کے پیچھے سیاسی قوت نہیں ہے۔ اور پھر اس وقت انڈیا کے اندر پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا، اگرچہ چائنا جسے امریکہ جیسے امریکہ اسرائیل کو اپنا بغل بچہ سمجھتا ہے، اسی طرح پاکستان چائنا کا اسرائیل ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ کب تک چائنا پاکستان کا بوجھ اٹھائے گا۔ اس وقت اطلاعات یہ ہیں، ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگر انڈیا پاکستان کے خلاف جارحیت کرتا ہے تو پھر چائنیز بریگیڈ ایکٹیو ہوگی اور چائنا مکمل طور پر پاکستان کے ساتھ ہوگا۔ یہ اطلاعات آ چکی ہیں اور انڈین میڈیا تو پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے، لیکن چائنا مسلسل پاکستان کے ساتھ رابطے میں ہے۔ پھر حافظ حمداللہ JUI فیک کے ممبر ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اگر بھارت نے حملہ کیا اور ہم بھی فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے، ہم لڑے، تو پھر بھارت کو جانے نہیں دیں گے اور فجر کی نماز ہم مسجد دلی کے اندر ادا کریں گے۔ دلی، کلکتہ، ممبئی سب ہمارے ہوں گے اور سب خطرے میں ہیں، سب کو ہم فتح کر لیں گے۔ اور عابد شیر علی کی جانب سے، ویسے یہ کیسے جوکر لوگ ہیں، کہتے ہیں کہ اگر بھارت کے ساتھ ہماری جنگ ہو جاتی ہے تو بھارت 1 گھنٹہ بھی نہیں نکال سکے گا۔ تو پھر یہ کیوں کہہ رہی ہے حکومت ہاتھ جوڑ جوڑ کے؟ نواز شریف خاموش ہے، شہباز شریف نقشے سے غائب ہے، مریم نواز کا ایک بیان تک نہیں آیا، اور اس طرح کے ٹٹو کہہ رہے ہیں کہ 1 گھنٹہ نہیں نکال سکے گا، اور خواجہ آصف جیسے لوگ کہہ رہے ہیں تحقیقات کروا لو، خدا کے لیے یہ غیر جانبدار تحقیقات کروا لو۔ تو کیا تماشا ہے؟ ادھر سے مودی نے فل فلیج فوج کو کہہ دیا ہوا ہے، پورا سسٹم ان کا ہائی الرٹ ہے، پوری وہ کوشش بھی کر رہے ہیں کہ وہ کوئی فالس فلیگ، کوئی حملہ پاکستان پر کریں، اور اس کے بعد بلے بلے مودی کی ہو جائے کہ دیکھو حملہ کر کے ہم نے دکھا دیا، اور یہاں پہ شور ہے کہ تحقیقات کروا لو، خدا کے لیے ہم ملوث نہیں ہیں۔ یعنی اپنی کمزوری آپ دکھا رہے ہیں۔ تو اس طرح کی رجیم جو پاکستان پر غیر قانونی طور پر مسلط کی گئی ہے، انہوں نے قوم کی عزت اور قوم کی غیرت کے لیے لڑنا ہے۔ جن کی اپنی کوئی عزت نہیں ہے، جو اپنی عزت نہیں کروا سکتے، وہ پاکستان کی کیا عزت کروائیں گے؟ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔